Sister Kasim Jalali Kudus और बाबरकत आमीन आप सब से खुश हैं? आमीन हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। मौसम काफ़ी हवस वाला है, लेकिन हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि हम खुदा के हुजूर में मौजूद हैं। आमीन हालेलुया। क्या आप सब खुश हैं? कितने खुश हैं? बहुत खुश हैं। हालेलुया हालेलुया। आज जो खुदा का कलाम हमारे लिए है, ये बहुत पावरफुल कलाम है। आमीन। ईमान के हवाले से आज हम सीखेंगे कि हमारा ईमान क्या है। ईमान हम खुदा पर ही क्यों रखते हैं, किसी और पर क्यों नहीं हमारा ईमान। आइए आज इसके बारे में थोड़ा सा सीखेंगे, कलाम मुकद्दस में देखेंगे। और उस रसूल का खत रोमियो के नाम, उसका 10 बाब और उसकी 19वीं आयत पास्टर समय के साथ मिलकर हम पढ़ेंगे। रोमियो 10 और उसकी 19 आयत। कितने लोगों के पास खुदा का कलाम है? पढ़े लिखे लोग कितने हैं? जरा आपने अपनी बाइबल ऊपर से, जिनके पास अपनी अपनी बाइबल है, मेहरबानी से अपनी बाइबल ऊपर करें। हाथ ऊंचा करें बेटा जी अपना हाथ। अच्छा, ये बाइबल मुकद्दस है मेरी, और जब से मैंने खुदा को कबूल किया, ये मुझे किसी ने गिफ्ट दी थी और उस वक्त से मेरे पास है। आप यकीन जाने कि इसके सफ़े फटने शुरू हो गए हैं और मुझे इससे इतना प्यार है कि मैं अपनी बाइबल के बगैर अपने आप को अधूरा समझता हूँ। तो अगर आपके पास भी आपकी बाइबल होगी ना, एक तो अपने आप को आप मुकम्मल समझेंगे और दूसरा खुदा हमेशा आपके साथ रहेगा। आमीन। तेरा कलाम मेरे राह के लिए रोशनी और मेरे कदमों के लिए। तो जब कलाम ही नहीं होगा तो राह के लिए रोशनी कैसे होगी? सिपाही जब जंग के लिए जाता है तो पूरे के पूरे हथियार बांध के जाता है। हम कैसे सिपाही हैं जिनके पास हथियार ही नहीं है? ये इफ्सियों की किताब अगर आप पढ़ते हैं तो उसमें लिखा हुआ है, गरज खुदावन में उसकी कुदरत के जोर में मजबूत बनो। खुदावन के सब हथियार, इसके अंदर सारे हथियार हैं। रूह का हथियार सबसे बड़ा हथियार इसके अंदर है। और जब रूह का हथियार आपके पास है तो आप इब्लीस से जंग कर सकते हैं, आप इब्लीस पर गालिब आ सकते हैं। आप रातों के पैरों में जहां कहीं भी जाएं, खुदा आपके साथ होगा। आमीन। आपको किसी किस्म का डर और खौफ नहीं होगा, क्योंकि हमारा ईमान है कि हमारा खुदा हमारे साथ है। आमीन। आइए कलाम मुकद्दस में देखेंगे जी, पैसे पढ़िएगा जरा। खुदाबंद के जिंदगी बख्श कलाम से, अहद जदीद में से रोमियो की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका 10वां बाब और उसकी 19वीं आयत कलाम खुदा में से अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए पढ़ेंगे, सुनेंगे, जानेंगे, सीखेंगे। रोमन की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका चैप्टर नंबर 10 वर्स नंबर 19, उसमें यूं मकरूब है, फिर मैं कहता हूं क्या इसराइल वाकिफ न था? अव्वल तो मूसा कहता है कि मैं उनसे तुमको गैरत दिलाऊंगा जो कौम ही नहीं, एक नादान कौम से तुमको गुस्सा
پھیلاؤں گا۔ کلام خدا کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو۔ رومیو 10 باب اور اس کی 19ویں آیت پڑھیے، سوری 17ویں آیت، 17ویں آیت پڑھیے گا۔ ہاں جی یہ بھی پڑھتے چلے گا۔ رومیو 10 باب اور اس کی 17ویں آیت، پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ آمین آمین، سب کہیں آمین۔ سب لوگ بیٹھے، تشریف رکھیں، سب لوگ بیٹھ جائیں۔ آج ہم نے خدا کا کلام سنا ہے، اور پہلے ایک گیت ہم نے سنا تھا کہ جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے ہی تیرے ساتھ بھی۔ کیا خدا آج ہمارے ساتھ نہیں ہے؟ جیسے موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے کیا آج خدا ہمارے ساتھ نہیں ہے؟ جب ہم دعا کرتے ہیں تو خدا ہماری دعا کو سنتا ہے، دعا کا جواب دیتا ہے۔ آمین۔ تو جب خدا ہماری دعا کا جواب دیتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ باقی خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اور اسی طرح پالوس رسول رومیو کے نام خط لکھتے ہوئے کہتا ہے، بس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا کہاں سے ہے؟ سننا کہاں سے ہے؟ کسی اور کتاب کا طریقہ، دنیاوی کتاب کا طریقہ۔ علم آپ جتنا مرضی آپ کے پاس ہو، دنیا جہاں کا علم آپ کے پاس ہے، لیکن جب تک خدا کا کلام ہم نہیں پڑھتے یا اس میں سے نہیں سنتے یا اس پر عمل نہیں کرتے تو ساری کی ساری ہماری تعلیم رائگاں ہے۔ ہم آئی ٹی کے اسپیشلسٹ بن جائیں، کمپیوٹر کے اسپیشلسٹ بن جائیں، ٹیکنالوجی ہمارے پاس پہنچ جاتا ہے، لیکن جب تک خدا کا کلام ہمارے پاس نہیں ہے تب تک کچھ بھی نہیں۔ اسی لیے پال کہتا ہے ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ جب مسیح کے کلام سے سنیں گے تو پھر ہماری زندگیاں بابرکت ہو جائیں گی۔ آمین۔ ایک بات پہ بڑا کئی بار ہم سوچتے بھی ہیں، ہم کہتے بھی ہیں، ہم پیدا تو ہو گئے لیکن بڑے نہیں ہو رہے۔ بات ہے نا، ہم مسیح میں پیدا تو ہو گئے ہیں یا کرسچنیلٹی میں پیدا تو ہو گئے ہیں، مسیح خاندان میں پیدا تو ہو گئے، لیکن ہم بڑے نہیں ہو رہے۔ کیا وجہ ہے؟ کیوں نہیں بڑے ہو رہے؟ رڑتے جا رہے ہیں، گرومنگ کر رہے ہیں لیکن بڑھ نہیں رہے، گرو نہیں کر رہے، پیداوار نہیں ہو رہے۔ کیوں؟ یا تو ہمارا ایمان خدا پہ نہیں ہے یا ہم خدا کے کلام کو دھیان سے سنتے نہیں ہیں۔ ریزن دو ہی ہیں، اور کلام مقدس ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ جب مسیح کے کلام سے سنیں گے تو پھر ہم بڑے بھی ہوں گے، گرو بھی ہوں گے، قد بھی کریں گے۔ لیکن قد شاید ہم کرنے نہیں چاہتے، بونے رہنا چاہتے ہیں۔ اگر بہت مرتبہ بھائی صاحب ہم یہ بات اکثر دیکھتے ہیں کہ بہنیں چل جاتی ہیں اور بھائی گھروں میں اسٹے کرتے ہیں، کام ان کا کیا ہے، ٹی وی لگا لیا، بچوں نے کچھ شور کے دیکھا تو لگا بھی دی۔ کیوں شور کر رہے ہو؟ ٹی وی دیکھنے کا مزہ خراب کر رہے ہو۔ ایسے ہی ہے، چرچ نہیں آنا پسند کرتے، ٹی وی دیکھنا پسند کریں گے، اور جب پوچھا جائے تو بہت سارے ریزن، بھائی صاحب یہ پرابلم ہے، بھائی صاحب یہ پرابلم ہے، بہت سارے ریزن سامنے آتے ہیں۔ ہمارے تو میں دو بہنیں، دو فیملی ایسی بیٹھی ہیں، بہنیں تو نہیں میں کہوں گا، فیملی دو ایسی بیٹھی ہیں، ایک بیٹی نسیم ہے اور باقی آپ کا کیا نام ہے جی آپ کا؟ ہاں جی ہاں جی سونیا، ذرا دونوں کھڑے ہو جائیں۔
دونوں کھڑی ہو جائیں, آپ بھی کھڑی ہو جائیں. آپ مانا والے سے آتی ہیں, آپ بالٹن ورک شاپ سے. یہ دو فیملیاں دور سے آتی ہیں, اور باجی کو میں اکثر دیکھتا ہوں, جو باجی سونیا ہے, یہ تقریباً 9, سوا 9 بجے, 9:30 بجے تک چرچ میں ہوتی ہے. یہ بہت ہی کام ہے, ٹائم کی ہم کتنے بجے آتے ہیں, اور یہ دیکھیں دور سے آتی ہے اور پھر بھی ٹائم پہ. اور وہ بیٹی نسیم جو ہے, یہ بھی تقریباً 10, 10:30 بجے تک آ جاتی ہیں, کیونکہ ان کو بچوں کو ساتھ لے کے آنا ہوتا ہے, اور سارا ظاہر ہر کام ایسے ہی ہے. پیزا بیٹھ جائیں. بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے کہاں سے آنا ہے, اس بستی سے, اور یہ کہاں سے آتی ہے اتنی دور سے, اور ٹائم پہ آ جاتی ہے. ہمارے لیے, ان کے لیے, میرے لیے, ہم سب کے لیے مسیح نے سلیپر جان دی ہے, اور جتنے لوگوں نے اسے قبول کیا ہے انہوں نے بیٹے اور بیٹیاں بننے کا بخش دیا ہے خدا نے. آمین. مرکز کی انجیل اگر آپ پڑھتے ہیں اس کا 7 باب اور اس کی 26 آیت پڑھیں, اس میں لکھا ہے ایک یونانی عورت ہے اور اس کی بیٹی نے ایک ناپاک روح آئی ہے, اور ناپاک اس کے اندر ہے, اور یسوع کے پاس آئی ہے, اور اس نے کہا کہ اے یسوع, اے خداوند, میری بیٹی کو جو ہے نا ایک ناپاک جو ہے وہ پریشان کرتی ہے, تو تو کیا کر, اسے نکال دے, اسے ٹھیک کر دے. یسوع نے کیا کہا؟ یسوع نے کہا لڑکوں کی روٹی کتوں کو نہیں ڈالی جاتی, لڑکوں کی روٹی کتوں کو نہیں ڈالی جاتی. میں تو بنی اسرائیل قوم کے لیے آیا ہوں, میں تو اسرائیل کی بھیڑوں کو بچانے کے لیے آیا ہوں, لیکن کیونکہ وہ اسرائیلی نہیں تھی اس لیے یہ بات کہی تھی. لیکن اس عورت نے اس قدر ایمان رکھا, اس نے کہا اے خداوند دیکھ, جو کتے ہیں نا وہ بھی اپنے مالک کے میز کے نیچے جو ٹکڑے گرتے ہیں ان سے اپنا پیٹ, ہلیلویا, بات کی سمجھ آ رہی ہے, وہ اپنا پیٹ کیا کرتے ہیں, بھرتے ہیں. اس لیے خداوند میری بیٹی پر رحم کر. اور یسوع نے کھڑے ہو کر ایک بات کہی کہ میں نے پوری بنی اسرائیل قوم میں ایسا ایمان نہیں پایا. ہلیلویا. تو دیکھیں کیسی بڑی بات ہے, اس نے ایمان رکھا اور اپنی انسلٹ بھی کروائی, لیکن اس نے خدا کا پلہ یا خدا کا ساتھ نہیں چھوڑا. آج سامنے تھے چرچ میں کوئی نہ کوئی گالی کو کہہ دے, کوئی جماعت کو کہہ دے نا, کسی کہنے نا سامنے تو انہیں کیا اس وجہ سے چرچ نہیں جانا, سانوں نے انہیں کچھ کہا تھا اس لیے چرچ نہیں جانا. ہماری ناراضگی چھوٹی چھوٹی باتوں سے ہو جاتی ہے, ہم نے یہ ناراضگیاں نکالنی ہیں. اگر ہماری محبت خدا کے ساتھ ہے نا تو یہ ناراضگیاں کچھ نہیں ہیں. یہ چھوٹی موٹی ناراضگیاں انسان کے ساتھ ہے, خدا کے ساتھ نہیں ہے. محبت ہماری خدا کے ساتھ ہے. خدا کے لوگوں کے ساتھ محبت رکھیں گے نا تو خدا میں آپ بڑھتے جائیں گے. جب خدا کے ساتھ آپ کی محبت ہے تو ہم ایک دوسرے کی باتوں کو اگنور کرنا شروع کر دیں گے, ہم ایک دوسرے پہ ایلیگیشن نہیں لگائیں گے, ہم ایک دوسرے کے اوپر تہمتیں نہیں لگائیں گے, بلکہ ہماری محبت جب خدا کے ساتھ ہوگی تو پھر ہمارا خدا ہماری کیا کرے گا, مدد کرے گا. آمین. اس لیے ہمیں اپنے خدا کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے. اس یونانی عورت کی طرح ہمیں اپنا ایمان بڑھانے کی ضرورت ہے. کلام مقدس میں سے ہم دیکھتے ہیں
दानियल की किताब, और उसका 3 बाब अगर हम देखें तो उसमें एक बहुत खूबसूरत बात लिखी हुई है। हम बहुत अक्सर ये कलाम सुनते हैं और बहुत बार हमने सुना भी है कि सदरक, मिशक और अब्दनगो खुदा के बंदे हैं, और ये खुदा के लोग खुदा के साथ जुड़े हुए हैं। और नबूकदनेस्सर बादशाह ने एक मूरत बनवाई है जिसकी लंबाई 90 फीट है, यानी कि 60 हाथ, और चौड़ाई उसकी 9 फीट यानी कि कलाम मुकद्दस के मुताबिक 6 हाथ। ये इतनी बड़ी दियोकामत मूरत जो है वो बनाई गई, और ऐलान किया गया कि जब किरना और नेक की आवाज या दफ की आवाज या किसी भी किस्म के साज की आवाज जब आप लोग सुनो तो क्या करो, अपने आप को इस मूरत की तरफ चेहरा करके झुका लो, सिजदा करो इस मूरत को, और जो सिजदा नहीं करेगा उसे जलती भट्टी में डाल दिया जाएगा, उसे मार दिया जाएगा, कत्ल कर दिया जाएगा। बात की समझ आ रही है? कितने लोग हैं जो इस स्टोरी को जानते हैं? आमीन। लेकिन सदरक, मिशक और अब्दनगो जो खुदा के बंदे हैं, जो खुदा के लोग हैं, वो इस मूरत को सिजदा नहीं करते थे। और बादशाह के बुज़रा ने, उमरा ने कहा कि ऐ बादशाह, तेरे मुल्क में ऐसे लोग भी हैं जो तेरी बात को नहीं मानते। तो जब उनको नॉमिनेट किया गया तो बादशाह ने कहा कि इन्हें पकड़कर जलती भट्टी में डाल दो, और आज कितने गुना तेज कर दो? कितने गुना? आपकी आवाज आनी चाहिए। कितने गुना? 7 रहेंगे तो बरकत पाएंगे। आमीन। कितने गुना? 7 गुना। कितने एक कमान पालन मेरा से होते 7 कमान पालन जरा लकड़ियां सी कहते को पालो, ताकि आप जी इन्नी तेज हो जाए कि सुटे जान तो उससे टाइम नहीं खत्म, यानी कि इतना तेज आंच कर दी जाए। और मेरे चीजों जो खुदा के लोग हैं ना तो हवस तो डरते हैं, ना गर्मी तो डरते हैं, ना ठंड तो डरते हैं, ना ही बारिशों तो डरते हैं। भावें औले पहनते होते, भावें बर्फ पहनते हुए फिर भी होना कितने आने खुदा के घर आने। ते जेड़े खुदा नाल प्यार करते हैं उन्होंने पाए पसीने ना शराबूर होए होन, कपड़े पाए पूरे के पूरे पसीने ना भिज जाने, पर फिर भी बैठे रहते हैं, वो तबला बजा के बाहर नहीं चले जाते। आमीन। बात की समझ आ रही है? क्योंकि जो खुदा के लोग हैं ना वो मोहब्बत करते हैं खुदा से, और उन्हें गर्मी सर्दी की परवाह नहीं होती। साडा मूवी मेकर है, उन्होंने सब तो बहुत ही गर्मी लगती है। वो कैमरे के पीछे घोड़ा पसंद नहीं करता, सबसे पहले बाहर जाता है। लेकिन जो खुदा के लोग हैं ना वो खुदा से प्यार करते हैं, और उनके लिए आज 7 गुना भी बढ़ जाए ना तो वो खुदा का इनकार नहीं करते। जब आज 7 गुना तेज होगी तो फिर भी जब वो घबराएंगे नहीं ना तो बरकत पाएंगे। आमीन। और खुदा ऐसे लोगों को क्या करता है? पसंद करता है। और फिर नबूकदनेस्सर जैसे बंदा को कहता है कि देख, मैं अपने लोगों को बचाने के लिए खुद उस भट्टी में आग मौजूद होता हूँ। आमीन। नबूकदनेस्सर ने देखना चाहा कि मैं देखूं जाके कि उनका क्या हाल हुआ है, वो कैसे हैं, क्योंकि उनकी हड्डियां भी अब तो जल गई होंगी। वो देखने के लिए आया, लेकिन जैसे उसने भट्टी में देखा तो उसने कहा कि लोगों से पूछा, उमरा से पूछा, बुज़रा से पूछा कि हमने कितने लोग फेंके थे, कितने लोग फेंके थे?
तीन, उन्होंने कहा 3 लोग देखे थे, तो उन्होंने कहा लेकिन मुझे तो 4 नजर आ रहे हैं। और चौथा ऐसा है जिसकी सूरत इलाजाते किसी है, इतनी नूरानी, इतना जो है जलवागर, और उसके आने से जलती भट्टी की आग भी जो है वो मध्यम पड़ती है। आमीन। तो मेरे चीजों, जहां पे यीशु आता है ना, वहां पे सर्दी भी कम हो जाती है और गर्मी भी, उसकी शिद्दत भी। हम गर्मी बैठे होते हैं लेकिन महसूस नहीं हो रही होती, क्योंकि हम यीशु के लोग हैं और यीशु से हमारा दिल लगा हुआ है। आमीन। तो जब यीशु से दिल लगा हुआ ना, तो फिर गर्मी सर्दी तो कुछ नहीं कहते। तो मेरे चीजों, जब यीशु वहां पे मौजूद था, तो जब खुदा खुद वहां पे मौजूद था, तो सदरक नबूकदनेस्सर ने कहा कि उन्हें हुक्म दिया कि ऐ नबूकदनेस्सर, ऐ सदरक मिस्र और अब्दुल खुदा के बंदो, भट्टी में से बाहर आ जाओ, तुम्हारा खुदा मुबारक हो। और जब ये बात कही गई, तो नबूकदनेस्सर जो है वो और उसके लोग आए और उनको सुनना शुरू किया कि इनके जलने की बूंद इनके अंदर से नहीं आ रही। लेकिन मेरे जीजों, जब मोहब्बत खुदा के साथ हो, तो खुदा आपका एक बाल भी जलने और उनके अंदर से किसी किस्म की बू जलने की नहीं आ रही थी, क्योंकि उनका खुदा उनके साथ मौजूद था। आमीन। तो जब हमारा खुदा हमारे साथ हो, तो फिर हम हर तरह से महफूज रहते हैं। हुआ मौत की वादी के साए में से मेरा गुजरो, मैं किसी बला से जो हक डाला के पर्दा में रहता, वो कादिर मुद्र के साए में। आमीन। वो हक डाला के पर्दे में थे और मौत की वादी में से गुजर रहे थे, लेकिन हर मौत की वादी गुजर गई, लेकिन उन्हें किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचा। असी कहने कामना कितना तो फिर की नहीं लगना। आमीन। ऐसा है ना। बाकी पूरा हफ्ता काम कर लिए, तो आपको लाजमी करना है। पूरा हफ्ता छुट्टियां कर ली, लेकिन तो आप जब नहीं जाना काम पे चले जाना है। ये जो दुआ में काम रखता हो, बाकी तो चलाते ही नहीं है जी, है ना। लेकिन जो इतवार की छुट्टी करते हैं स्पेशल खुदा के लिए, वो बरकत पाती है। आमीन। पास्टर साहब देखें, मैं इनका अप्रिशिएट करता हूँ। रात हमारे साथ तकरीबन 12 बजे तक हमारे साथ थे, और सुबह इनका काम छत बांधना सही काम है, सख्त काम, हार्ड काम है। और सुबह तकरीबन मेरा ये 4 बजे गए, 4 बजे गए, 5 बजे गए, और फिर भी हमारे साथ यहाँ पे चर्च में आके बैठे। आमीन। वफादारी खुदा के साथ, इसके साथ वफादारी इंसान के साथ नहीं है। पादरी आशिक ना नहीं है, खुदा ना नहीं। जब खुदा के साथ आपकी वफादारी होगी, जब खुदा के साथ आपकी मोहब्बत होगी ना, तो फिर आप बरकत पाएंगे और खुदा आपके कामों को भी आसान कर देगा। आमीन। लेकिन हम लोग कहते हैं नहीं, जब मैं काम देने गया तो मेरे काम वाले काट देने गए। काम से कभी नहीं निकालता जब खुदा आपके साथ हो, कोई नहीं निकाल सकता। जब खुदा आपके साथ है, तो खुदा आपकी जॉब की, आपके खाने पीने की, आपकी किचन की, हर तरह से खुदा हिफाजत करता है। आमीन। खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि अब लॉकडाउन खत्म हो गया है। मंडे से मेरा ख्याल है सारे कारोबार जो है वो चल पड़ेंगे। तो देखिए, तकरीबन मेरा 4-5 माह जो है लॉकडाउन रहा, और लोग घरों में भी बंद रहे, कारोबार भी बंद रहे। हमारा भी यही हाल था। हम बेशक कादम है, लेकिन हमारी भी पोजीशन ऐसी थी आप लोगों की तरह, लेकिन हमारा खुदा हमें कहीं ना कहीं से प्रोवाइड कर रहा है। हमने किसी को जाके ये नहीं कहा कि हमें एक थैला जो है राशन का हमारे घर पे दे, हमने किसी को ये नहीं कहा। हमारे पास इतनी कैपेसिटी नहीं थी कि हम लोगों की हेल्प कर सकते। खुदा जरूर मुमकिन करेगा कि हम ऐसा करने वाले बन जाएं, क्योंकि खुदा सब कुछ मुहैया करने वाला है।
اور ہم چھپاتے نہیں ہیں، اور جو کچھ خدا میں دیتا ہے ہم ضرور کوشش کرتے ہیں کہ کلیسیا تک پہنچائیں۔ لیکن یہ بات ضرور یاد رکھیے گا کہ اگر آپ انسان ہیں تو ہم بھی انسان ہیں، اگر آپ کو کھانے کی ضرورت پڑتی ہے تو ہمیں بھی پڑتی ہے، لیکن ہر انسان کی ضرورت جو ہے وہ خدا پر ہی کرتا ہے۔ آمین۔ کسی انسان کے ہاتھوں کی طرف مت دیکھیں، کسی کی طرف مت دیکھیں، اپنے خدا کی طرف دیکھیں جو پوری دنیا کو دیتا ہے۔ آمین آمین۔ جب پورے خدا کی طرف دیکھیں گے نا تو پھر آپ کا خدا ہر ضرورت کو پورا کرے گا۔ وہ میرے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے کہ میرے بچوں کو کن کن چیزوں کی۔ آمین۔ تو پھر جو دلوں کے بہتر جانتا ہے اسے پتا ہے کہ کس بیٹی کو، کس بیٹے کو، کس گھرانے کو کیا چاہیے وہ مہیا کرتا ہے۔ مانگو تو تمہیں، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تمہارے واسطے۔ اس لیے ہمیں اپنے خدا کے حضور سے مانگنے کی ضرورت ہے۔ زکئی نام ایک شخص ہے بائبل مقدس میں، لوکا کی انجیل اگر آپ پڑھیں تو اس میں 19ویں باب میں لکھا ہے، زکئی نام ایک شخص ہے، اس کو کلوز کریں گے۔ زکئی جو شخص ہے وہ بڑا امیر ترین شخص ہے، لیکن اسے صرف ایک ہی آرزو ہے کہ وہ یسوع کو دیکھے۔ اس نے اپنے دل میں یہ آرزو کی کہ میں یسوع کو دیکھوں۔ جب اس نے یہ آرزو کی تو دیکھیے میرے عزیزو، جب ہم آرزو کرتے ہیں تو ہمارا خدا ہمارے پاس آتا ہے، ہم اسے جانے یا نہ جانے ایک بات الگ ہے، لیکن زکئی نے بذات خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ یسوع مسیح اس کے پاس آپ کھڑے ہوئے ہیں اور آواز دی، اے زکئی نیچے اترا، مجھے آج تیرے گھر رہنا۔ آمین۔ کہانی آپ سب نے سنی ہے، بہت بار سنی ہے، بہت بار پڑھی بھی ہوگی، اس لیے اس کو شارٹ کر رہا ہوں۔ اور بتایا گیا کہ اے زکئی نیچے اترا۔ جب زکئی نیچے اترا تو اس کی خوشی کی انتہا نہیں تھی، اس قدر وہ روح سے معمور ہو گیا، اس قدر وہ خوش تھا کہ اس نے خوشی میں ایک اعلان کر دیا کہ میں نے اگر کسی سے ناحق لیا ہے تو اس کو کتنے گنا واپس کروں گا؟ کتنے گنا؟ 4 گنا۔ یعنی کہ اگر میں نے 1 روپے کسی سے لیا ہے تو اس کو 4 روپے، 1 روپیہ تو اس کا جو ہے وہ بھی، اور 4 گنا ایکسٹرا، یعنی کہ 5 روپے اس کو واپس کروں گا۔ تو دیکھیں خدا نے اس کے دل میں یہ بات ڈالی، اور خدا یسوع مسیح نے خوش ہو کر بات کہی کہ ابن آدم کھوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے آیا ہے، آج تیرے گھر میں نجات آئی ہے۔ تو اگر ہم بھی زکئی کی طرح بن جائیں گے نا، اپنے پڑوسی کا خیال کرنا شروع کر دیں گے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کی طرف دھیان کریں گے نا، تو میرا خیال ہے کہ کوئی بھی بھوکا نہیں سوئے گا۔ آمین۔ جب کوئی بھی بھوکا نہیں سوئے گا تو پھر ہم دلی طور پہ بھی جو ہے وہ اطمینان کی سانس لیں گے، خوش ہوں گے کہ ہم نے کسی کی ہیلپ کی ہے، اور ہمارا خدا اس کے ایک سمجھ کر دے گا۔ آمین آمین۔ آپ کی سمجھ آئی؟ اس لیے میرے عزیزو، ہم نے ایمان رکھنا ہے، اور ایمان کس پہ رکھنا ہے؟ خدا کے کلام پر۔ بس ایمان سننے سے پیدا ہوگا، سننا مسیح کے کلام سے۔ جب مسیح کے کلام سے سنیں گے تو پھر ہم ضرور برکت پائیں گے، اور جب خدا کی برکت آتی ہے تو پھر ہم کسی طرح بھی مایوس نہیں ہوتے، بلکہ ہمارا خدا ہماری ہر ایک ضرورت کو پورا کرتا ہے۔ خدا نے اسلام کی طرح سے ہم سب کو بڑی برکت دی۔ آمین۔